अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन काम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन काम, नसीम ज़हरा साहिबा जो हैं वो काफ़ी मंझी हुई जो एंकर पर्सन है और पाकिस्तानी जो मीडिया है इस पे गुज़श्ता 15-20 सालों से इनकी काफ़ी पकड़ है और इनकी काफ़ी कही जाती है। ये मारिया मेमन के प्रोग्राम में मौजूद हैं और ट्रंप के हवाले से ये कुछ इंकशाफात कर रही हैं। आप ज़रा वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। किसी से पूछ रहे हैं कि अच्छा इमरान खान, व्हाट अबाउट इमरान खान। और ये जो मशवरे भी नसीम साहिबा दिए जा रहे हैं कि अगर हुकूमत इनकार कर देगी तो फिर वो एक सियासी शहीद भी बन सकती है, उनके सियासी बयानिए में एक जान भी पड़ सकती है, तो क्या आपको लगता है कहीं ना कहीं उसका अभी से आगाज कर दिया है? मैं तो देख रही हूँ इतने अग्रेसिव है कि एक्चुअली वजीर दिफा और वो राना सनाउल्लाह साहब, उन्होंने तो ट्रंप साहब की शान के अंदर काफ़ी कलमात भी कह दिए। हालांकि सियासी तौर पे अगर आप कोई स्टेटमेंट दे उसमें डिफरेंस है, अगर आप बतौर वजीर ये स्टेटमेंट दे तो डिप्लोमेटिक एक प्रॉब्लम हो सकती है आपके लिए, लेकिन बहरहाल वो अभी से आपको लग रहा है आहिस्ता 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 वो नैरेटिव बना रहे? मेरा ख्याल है इसमें मारिया, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। एक तो ये बात कि देखें, ये एक चीज है जो इनएविटेबल हो जाती है, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत में हमने देखा है कि बहुत से मामलात जो हैं, बहुत सी सियासत जो है वो बातचीत में आगे पीछे, रेटरिक, अटैकिंग ईच अदर, द वर्ड्स become more important than actions and policies, and we are seeing that consistently बहुत से मामलात पे। इसी तरीके से हम देख रहे हैं कि पीटीआई ऑब्वियसली बड़ी प्रोएक्टिवली इस मामले पर फोकस किए हुए थी कि जी when ट्रम्प कम्स इन तो फिर उसका हमें फायदा होगा। और हमने ये देखा कि मैं बात करी थी वहां लोगों से अमेरिका में कि बहुत 6-7 महीने पहले पीटीआई जो डायस्पोरा वो 95 इफ नॉट 99% इज प्रो इमरान, और उन्होंने बड़ी सिस्टमैटिकली इस पर काम किया 7-8 महीने पहले, जब उनको एक सेंस हुआ कि डेमोक्रेट्स तो नहीं करेंगे, बाइडेन का सब के सामने था। फिर इन्होंने बाकायदा एक सिस्टमैटिक तरीके से अपनी जहां जहां इनके लिए मुमकिन था इन्होंने कंट्रीब्यूशन की। फिर दे गेन्ड एक्सेस टू डोनाल्ड ट्रंप, और एक वीडियो चल रही है, मालूम नहीं आपने देखी या नहीं, जहां डोनाल्ड ट्रंप, ज़ाहिर इमरान खान से उनकी ऐसी तो कोई दोस्ती नहीं कि 2 साल से वो उनके साथ कांटेक्ट में, नॉट एट ऑल। इन फैक्ट आप ये देखेंगे कि कुछ दिन पहले वो एक वीडियो में वो किसी से पूछ रहे हैं कि अच्छा इमरान खान, व्हाट अबाउट इमरान खान, तो उनको बताया जा रहा है कि जी ये मामला। तो ये बड़ी एक क्लियर एविडेंस थी कि भाई ये IOU वाली रिलेशनशिप में जा रहे हैं ट्रंप के साथ, कि भाई आप हमें मदद कर। अब वो सवाल उठता है कि भाई इसमें कितनी मदद हो सकती है। तो अब जब ट्रंप आ गए हैं हुकूमत में, और ट्रंप पे तो एम्बेरसमेंट वैसे भी है, क्योंकि आपको पता है ये बहुत सी स्टेटमेंट्स भी आई कि अच्छा ट्रंप तो वो नेगेटिव लफ्ज हो गया था पाकिस्तान के सियासतदान में, और इमरान को उससे जोड़ा जा रहा था, तो उस पे भी मतलब एक वो फैक्टर है। दूसरा ये कि ये तो आप, मैं, हामिद, हर शो में ये बात हो रही है तो हुकूमत ने जवाब तो देना है, प्लस अपना प्रीएम्प्ट भी करना है। तो मेरा ख्याल है कि ये असल देखना ये है कि ट्रंप करते क्या है। ये डिस्कशन तो जारी रहेगी कि कौन अमेरिका का दोस्त है, कौन दुश्मन है, कौन गद्दार है, कौन नहीं है। वो आप देखते ही नहीं है कि वो कहते हैं जी इमरान खान जो है ज़ायनिस्ट का एजेंट है, और हामिद एंड आई वर देयर जब इमरान खान ने रिपीटेडली कहा रिकग्निशन नहीं करनी। तो ये तो चलता ही रहता है हमारे यहाँ। और मेरा ख्याल है जो तब सारे पॉलिटिशियंस को अंदाजा भी होता है कि कैंपेन मोड के अंदर मुख्तलिफ ऑडियंस के लिए किस तरह की आप मैसेजिंग कर रहे हैं, तो वो हर चीज को पर्सनली और सीरियसली नहीं लेते। जो टैग कर करके बता रहे हैं जी कि माजी के बयानात, ये सबको मालूम है कि पाकिस्तान की सियासत किस तरह चलती है। नसीम साहिबा, लेकिन इस दौरान जो पिछले 1 महीने के अंदर में देखा, बड़ी ही हंगामी तौर पर गवर्नमेंट ने बहुत ज्यादा, गवर्नमेंट तो नहीं कहूंगी मैं, गवर्नमेंट ने क्या स्पेस गेन करनी है, ओवरऑल जो डिस्पेंसेशन है मुक्तदरा ने बड़ी स्पेस गेन कर लिया है इस दौरान, तो वो तो कंफर्टेबल है ना। अब अगर प्रेशर आता भी है तो जो बहुत सारी पेशबंदी के काम है वो कर लिए, और फिर पर्सनल रेपो क्या कभी कभी ओवर कम कर देती है सिफारती ताल्लुकात के ऊपर, क्या हावी हो जाती है? हमने देखा कि 98 में हुआ ऐसे, जब नवाज शरीफ साहब के जो ताल्लुकात थे जो बैरूनी ममालिक के सरबराह के साथ वो काम आए। खान साहब के तो है ही बड़े कम, मेरा ख्याल है पहला कोई उनका अगर जानने वाला है वो इक़्तिदार में, वरना कहीं और उनके कोई ताल्लुकात इस तरह के अभी बाकी रहे नहीं है। तो क्या ये हावी आ जाया करते हैं रियासतों के अमूर पे? जी मेरा ख्याल है कि डिपेंड इस पे करता है। वही बात है कि अमेरिका में क्या हो रहा होगा, किस हद तक जो पाकिस्तानी पीपैक बनी है, जो
یہ لوگ متحرک ہوئے ہیں, کس حد تک ان کو ایک ملتا ہے لنک ٹو ٹرمپ, اور کون ٹرمپ کن کو اپوائنٹ کرتا ہے, کیونکہ اگر ایسے لوگ اپوائنٹ ہوں گے جن کا, اب آپ نے دیکھا کہ ایک اور دلچسپ بات دیکھی ہم نے کہ ٹارر صاحب جو ٹرمپ کے اسپوکس مین تھے, وہ تو آ کے ہر چینل پہ کہہ رہے تھے, بڑی انیوژل بات تھی, وہ سب پوچھتے تھے ان سے, اچھا جی عمران خان, تو کہتے تھے عمران خان ٹرمپ کی پھپھی کا بیٹا تو نہیں ہے, یہ کوئی بھارتی گیٹ کی سیاست تو نہیں ہے. تو وہ تو آ کے بہت ایکٹیولی, لگتا ہے کہ یہ بڑا کوئنسیڈنس تھا کہ ایکٹیولی آ کے ہر چینل پہ کہہ رہے تھے کہ عمران سے کوئی تعلق نہیں ہوگا ٹرمپ کا, اور ٹرمپ از ناٹ گوئنگ ٹو فوکس آن دس. لیکن وہ کلنٹن کا جو آپ نے ذکر کیا, ان کا بل کلنٹن کی اور نواز شریف صاحب کا جو ایک تعلق تھا, رشتہ تھا, اور کس طریقے سے پھر اور ممالک بھی, لیبنان بھی, سعودی عربیہ بھی انوالو ہوا, وہ تو ہوتے ہم نہیں دیکھ رہے. لیکن یہ آئی ڈونٹ پٹ اٹ پاس پاسبلٹی کہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنے کسی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کسی لیول کے شخص سے کہیں کہ جی آپ انوالو ہو جائیں. ابھی جو حامد بیان کر رہے ہیں کہ جی آئیں گے لوگ, پریشر ڈالیں گے, تو اس میں عمران خان کے حوالے سے کیا, یہ ابھی آپ دیکھیے نا جو پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ, ان کے خاندان کے ساتھ ہوتا ہے آن اینڈ آف, ہم دیکھ رہے ہیں, یہ چیزیں بھی اٹھائی جا سکتی ہیں. اور اسی میں پھر عمران خان کے جو ان کی حوالے سے جو معاملات ہیں کہ جن کو جیل سے نکالنا ہے, یہ میرا خیال ہے کہ جو آپ بات کرتی ہیں نا کہ کیا جو ریاست کے معاملات ہیں, جو حکومت کے ہیں, وہ پرسنل کس حد تک امپیکٹ کرتے ہیں, یہ میرا خیال ہے ابھی ہمیں اس کا پورا اندازہ نہیں ہے. ماریا کے جو ٹرمپ ہیں اس وقت جو پریزیڈنٹ بن رہے ہیں, ہی از انپریسیڈنٹڈلی پاورفل. ٹھیک بات, یعنی ان کے پاس. جی ناظرین کرام, ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی, ویڈیو میں جس طریقے سے نسیم زہرا صاحب ابھی اس بات کا اعتراف کرتی ہوئی آپ کو نظر آتی ہے کہ ٹرمپ جو ہے وہ روایتی سیاستدانوں سے ہٹ کر کوئی چیز ہے. یعنی جس طریقے سے آپ یہ کہہ لیں کہ روایتی سیاستدان جو ہوتے ہیں, جس طرح جو بائیڈن ہو گیا, جس طریقے سے بل کلنٹن تھا, یا باقی جو اس طرح کے جو لوگ تھے, وہ ایک روایتی سیاستدان اس طریقے سے تھے کہ چیزوں کو وہ کچھ لو اور کچھ دو والی پالیسی کے چکر میں دیکھتے تھے. یعنی کس چیز میں ان کے اپنے اقتدار کا جو ہے وہ دوام ہے, یا اقتدار ان کا کتنا زیادہ چل سکتا ہے, اسٹیبلشمنٹ کو ساتھ لے کر چلنا, پھر باقی معاملات جو ہیں وہ اس طرح دیکھتے تھے. جس طرح کہ یہاں پہ نواز شریف اور شہباز شریف اور باقی جو پیپلز پارٹی والے تھے وہ اسٹیبلشمنٹ کی مان کر چلتے تھے. لیکن ٹرمپ کے والے سے نسیم زہرا نے کہا کہ وہ ایک الگ تھلگ آدمی ہے, اس نے وہی کام کرنا ہے جو اس کا دل کرے گا, یا جو اس کو اچھا لگے گا, یا جو اس کو آئین اور قانون کہے گا وہ کام کرے گا. تو اس حوالے سے اب دنیا میں کہیں پر بھی جس طریقے سے کہ ٹرمپ نے آتے ہی کہا ہے کہ لڑائی اور دیگر جتنی بھی چیزیں ہیں اس میں سے وہ چیزوں کو اپنی قوم کو یا امریکہ کو نکالے گا, تو اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کی وہ لڑائی جاتی ہے. کیوں کہ جو ہتھیار بنانے والے لوگ ہیں, یہ باقی جتنے بھی جو مافیاز ہیں, وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ جو ہتھیار بنا کر فروخت کر رہے ہیں مختلف ممالک کو, تو وہ لوگ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ کہیں پر امن ہو اور ان کے ہتھیار جو ہیں یا ان کا دھندا جو ہے وہ مندہ ہو جائے. تو اس حوالے سے ناظرین ٹرمپ کا جو آنا ہے وہ ایک غیر روایتی سیاستدان کے طور پر اسے دیکھا جا رہا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ پاکستانی جو سیاست ہے اس پر اس کا کتنا اثر پڑے گا. امید تو یہی کی جاتی ہے کہ یہاں کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ لگتا یہ ہے کہ جس طرح ان کے حوصلے پست ہیں, یہ باقی جو لوگ دوڑ دھوپ میں لگے ہوئے ہیں, جو سیاستدان ہیں ہمارے, جو ہماری اشرافیہ ہے, جو حکومت ہے, اس سے لگتا تو یہ ہے کہ ان کے لیے مشکلات کھڑی ہونے والی ہیں. تو ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ جو عوامی حکومت ہے وہ کب وجود میں آتی ہے اس پاکستان میں. آپ بھی انتظار کیجیے, میں بھی کرتا ہوں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اپنے اس چینل کا بھی. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ ناصر.